Bismillahirrahmanirrahim. वेलकम टू द सिक्स्थ लेक्चर ऑफ ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट। आज का हमारा टॉपिक पर्सनस अथोराइज्ड टू डिस्पोज ऑफ ट्रांसफरेबल प्रॉपर्टी, यानी कि वो शख्स या वो अशख़ास जो कि ट्रांसफरेबल प्रॉपर्टी को डिस्पोज ऑफ कर सकते हैं। डिस्पोज ऑफ मतलब उसे बेचना या किसी काम के लिए तसर्रुफ़ में लाना, लेकिन चूँकि ट्रांसफरेबल प्रॉपर्टी है और सब्जेक्ट हमारा है लॉ ऑफ ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी, तो इसी वजह से हम डिस्पोज ऑफ की मानी बेचना, फ़रोख्त करना लेंगे। इट इज़ रूल दैट नो पर्सन कैन ट्रांसफ़र एन इंटरेस्ट विच ही हिमसेल्फ डज नॉट ओन। ये एक आम कानून है, जनरल रूल है कि कोई भी बंदा अगर किसी प्रॉपर्टी का मालिक न हो तो वो उसको या उस इंटरेस्ट को जिसका वो मालिक न हो, जिसकी मिल्कियत इसके पास न हो, किसी दूसरे के नाम ट्रांसफ़र नहीं कर सकता। आल्सो अ पर्सन कैन नॉट ट्रांसफ़र प्रॉपर्टी बिलोंगिंग टू अदर। वो प्रॉपर्टी जो किसी दूसरे के नाम है, वो भी कोई शख्स अपने नाम या किसी और के नाम ट्रांसफ़र नहीं कर सकता जब तक उस प्रॉपर्टी का मालिक ख़ुद वो प्रॉपर्टी किसी के नाम मुंतकिल न करना चाहे या किसी को ऐसी अथॉरिटी न अता करे जिसके तहत वो उसकी प्रॉपर्टी उसके बिहाफ पर ट्रांसफ़र करने की अथॉरिटी उसे ना दी गई हो। आखिरी बात की वजाहत इस तरह की गई है कि आल्सो इफ़ अ ट्रांसफ़र डज नॉट हैव टाइटल टू द प्रॉपर्टी ही मस्ट एट लीस्ट हैव द अथॉरिटी टू ट्रांसफ़र इट। यानी कि अगर ट्रांसफ़र के पास किसी प्रॉपर्टी का टाइटल न हो, उसके अपने नाम न हो, अगर वो वही प्रॉपर्टी किसी दूसरे के नाम या अपने नाम मुंतकिल करना चाहे तो उसके लिए लाजमी है कि उसके पास इस प्रॉपर्टी के मुतालिक मालिक की तरफ से अथॉरिटी मौजूद हो। मिसाल के तौर पर आपके नाम जो प्रॉपर्टी है वो अपनी मर्ज़ी से किसी के नाम मुंतकिल कर सकते हैं, लेकिन आप अपने दोस्त की प्रॉपर्टी या आपके कज़न की जो प्रॉपर्टी है जो उसके नाम हो, उनकी इजाज़त के बग़ैर, उनके मुख्तार नामे के बग़ैर आप किसी दूसरे को ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। हाँ, अगर आपका वही दोस्त या वही कज़न आपके नाम अथॉरिटी बना के दे दें, बाकायदा प्रोसेस होता है अथॉरिटी देने के लिए, वो प्रोसेस कंप्लीट कर लें, तब जाके आप उसकी प्रॉपर्टी या अपने नाम या किसी दूसरे के नाम मुंतकिल करने के लिए मजाज होंगे। यही बात सेक्शन 7 ऑफ ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट में कही गई है। सेक्शन 7 कहता है कि ओनली अ पर्सन अथोराइज्ड टू डिस्पोज ऑफ ट्रांसफरेबल प्रॉपर्टी नॉट हिज ओन इज कॉम्पिटेंट टू ट्रांसफ़र इट एदर होली और इन पार्ट। यानी कि कोई ऐसा शख्स जो कि किसी ट्रांसफरेबल प्रॉपर्टी के लिए अथोराइज हो, उसके मुंतकिल करने के लिए उसके पास अथॉरिटी मौजूद हो, तो वो उस प्रॉपर्टी को मुकम्मल तौर पर या उसका कुछ हिस्सा ट्रांसफ़र करने के लिए मजाज होगा। उसके पास वो अथॉरिटी मौजूद होगी कि वो मुकम्मल प्रॉपर्टी जिसकी इसे अथॉरिटी दी गई है, या तो होली या बाय पार्ट उसको किसी और के नाम कानूनी तौर पर ट्रांसफ़र कर ले। अब आते हैं उन पर्सन्स की तरफ, उन्हें क्या कहा जाता है, कौन कौन ऐसे लोग हैं जो कि प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र कर सकते हैं अगर वो प्रॉपर्टी ट्रांसफरेबल हो। नंबर ए, एजेंट। एन एजेंट may be empowered to transfer the property. The agent will be bound within his authority and will bind the principal. अगर कोई बंदा अपनी प्रॉपर्टी के लिए किसी को बतौर एजेंट मुकर्रर कर दे तो वो एजेंट उसी प्रॉपर्टी को किसी दूसरे के नाम मुंतकिल कर सकते हैं, ट्रांसफ़र कर सकते हैं। शर्त यह है कि जिस प्रॉपर्टी के लिए उसे एजेंट मुकर्रर किया गया है, नंबर 1, वो प्रॉपर्टी जिसने इस बंदे को एजेंट मुकर्रर किया है उसकी अपनी मिल्कियती ज़मीन हो या उसकी अपनी प्रॉपर्टी हो। और दूसरी बात यह कि वो एजेंट बाउंड है
کہ جس طرح اسے اتھارٹی دی گئی ہے، کن کن کنڈیشنز پہ، کن کن شرائط پہ اسے اتھارٹی دی گئی ہے، ان شرائط اور ان قوانین پر وہ عمل پیرا ہوگا۔ نمبر بی، گارجین آف مائنر۔ اگر کوئی چھوٹا بچہ ہے، اس کی کوئی پراپرٹی ہے، تو اس بچے کا جو نگران ہے وہ اس کی پراپرٹی کن کن شرائط پر ٹرانسفر کر سکتا ہے۔ The validity of transfer depends on each case۔ اس صورتحال میں ٹرانسفر کی جو ویلیڈیٹی ہے وہ ہر ایک کیس پر الگ الگ انحصار رکھتا ہے۔ The law governing the rights of the minor in relation to the guardian determines whether the transfer is valid, void or voidable۔ وہ قانون جو کہ مائنرز کے حقوق کی گورننگ کرتا ہے، اس کی نگرانی کرتا ہے، اس کا فیصلہ وہی قانون کرے گا کہ اگر کوئی پراپرٹی ٹرانسفر ہوئی ہے، وہ ٹرانسفر جو ہے وہ ویلڈ ہے، وائڈ ہے یا وائڈیبل ہے۔ نمبر سی، دا مینیجر اور دا کمیٹی آف آ لونیٹک۔ اگر کوئی شخص کسی پراپرٹی کا مالک ہے اور وہ شخص ذہنی طور پر مخبوط الحواس ہے، ذہنی طور پر وہ ٹھیک نہیں، وہ دیوانہ ہے، تو ایسی شخص کے لیے جو مینیجر مقرر کیا جائے یا جو کمیٹی اس کی نگرانی کر رہی ہو، وہ کمیٹی یا وہ مینیجر ایتھرائز ہے کہ اس کی پراپرٹی کسی اور کے نام ٹرانسفر کر دے۔ نمبر ڈی، ریسیور امپاورڈ بائی اے کورٹ۔ کسی پراپرٹی کے لیے اگر کوئی کورٹ، کوئی عدالت کسی شخص کو یا کسی کمیٹی کو، کسی گروہ کو ریسیور مقرر کر لیں اور کورٹ انہیں یہ اجازت دے دے کہ وہ جب جیسا اور جہاں چاہے وہ پراپرٹی منتقل کر سکتے ہیں، تو ایسے ریسیور بھی پراپرٹی ٹرانسفر کرنے کے لیے ایتھورائز ہوتے ہیں۔ نمبر ای، a deceased person's executor or administrator if authorized۔ کوئی شخص اگر مر جائے، موت سے پہلے اس نے اگر کسی شخص کو بطور ایگزیکیوٹر یا بطور ایڈمنسٹریٹر مقرر کیا ہو اور اس کو یہ اتھارٹی دی ہو کہ وہ اس کی پراپرٹی کسی کے نام منتقل کر سکتا ہے، تو ایسا شخص بھی ایتھورائز ہوگا کہ اس کی پراپرٹی کسی کے نام منتقل کر لے۔ نمبر ایف، دا ڈونی آف اے پاور آف اپائنٹمنٹ۔ ڈونی یعنی وہ شخص جس سے کوئی چیز عطیہ دیا جائے، اگر اس کے پاس پاور آف اپائنٹمنٹ ہو تو وہ بھی اس عطیے میں سے کوئی حصہ یا مکمل کسی اور کے نام منتقل کرنے کے لیے ایتھورائز ہوگا۔ اب وہ کنڈیشنز پڑھتے ہیں جن کنڈیشنز کے تحت کوئی شخص کوئی پراپرٹی ٹرانسفر کر سکتا ہے۔ Sometimes a person may be authorized with some conditions to transfer property۔ بعض دفعہ کسی شخص کو یہ اتھارٹی خاص کنڈیشنز، خاص شرائط کے تحت دی جاتی ہے کہ وہ کسی پراپرٹی کو ٹرانسفر کر لیں۔ Some extent, circumstances, particular manners may be allowed and prescribed by any law for the time being in force۔ کچھ حد اس کے لیے مقرر کیا جا سکتا ہے، کچھ دیگر شرائط یا کچھ خاص طریقہ انتقال کا جو کہ قانون اس ٹائم موجود ہو، وہ قانون اس کے لیے منتخب کرے، تو ان شرائط کو فلفل کرنا ٹرانسفر کرنے والے کے لیے لازمی ہوگا۔ کنڈیشنز آف ٹرانسفر۔ نمبر اے، limitation may be placed on the powers of a guardian of property appointed or declared by law۔ Number B, on the powers of an administrator to dispose of property۔ یعنی یہ دو لمیٹیشنز جو ہیں، نمبر اے جو ہے وہ لمیٹیشن ہے کسی پراپرٹی کے لیے اگر لا، قانون کسی بندے کو یا کسی گروہ کو گارجین مقرر کر دے تو اس کے لیے لمیٹیشن رکھے جا سکتے ہیں۔ یا نمبر بی جو ہے ایڈمنسٹریٹر جو ہوتا ہے اس کے پاورز کو بھی کچھ کنڈیشنز یا کچھ لمیٹیشنز لگائے جا سکتے ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آ گئی ہوگی، تو پلیز چینلز کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو لائک کیجئے، اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔